We're from Israel. We love peace. Think about when someone says free Palestine. The easier way is to say to finish them out, but you really can't say that. If you do give an animal food, and I'm trying to talk nice here, but if you do give them food in a nice place to eat, they won't be happy because they want to rule the world. ये वाली वीडियो या तो डिमोनेटाइज हो जाएगी या फिर इसके बाद मेरा चैनल शैडो बैन हो जाएगा, क्योंकि इस वीडियो में मैं उन लोगों के बारे में बात कर रही हूँ जो मुट्ठी भर होते हुए भी इतने ज्यादा पावरफुल हैं कि उनका नाम मेंशन करने से ही कम्युनिटी गाइडलाइंस की वायलेशन हो जाती है। इनका नाम लेते ही यहाँ पे एंटी सेमेटिक का टैग लग जाता है, चाहे ये लोग जितने ही मर्जी इंसानियत से नीचे की गिरी हुई हरकतें कर रहे हो। अब क्योंकि चौधरी साहब बने हुए हैं पूरी दुनिया के, हर चीज को यही लोग चला रहे हैं, ओन करते हैं, और हमें ये भी पता है कि जिसकी लाठी होती है भैंस भी उसी की होती है। और ये लाठी जिनके हाथ में है, ये लोग आज से ऐसे नहीं हुए। ये कौम ऐसी ढीठ कौम है कि इनकी खबासत कुरान में बार बार मेंशन की गई है। मेरी नजरों के सामने से ना कुछ वीडियोस गुजरी जिनको देख के अजीब से मुझे कराहियत महसूस हुई। मैंने सोचा मैं अकेले दिल खराब क्यों करूं, तुम सबका भी होना चाहिए। सोचने की बात है कि आखिर ये लोग आखिर इतने मजे से किस तरह से इंसानों को मार देते हैं और फिर उनको कोई अफसोस भी नहीं होता। इनफैक्ट ये तो इस तरह से फील करते हैं जैसे कि गजा के लोगों को मारना इनका हक है और पूरी दुनिया सिर्फ बैठ के देख रही है। ये लोग वैसे तो अहले किताब हैं, उसी रब को रब मानते हैं जिसको हम रब मानते हैं, लेकिन मुझे डाउट है, इनको लगता है कि इनका खुदा इतना नाइव है और इतना अनअटेंटिव है कि अपने रिलीजन में लूप होल्स निकाल के अपने खुदा को ट्रिक करने की कोशिश करते हैं। जैसे कोई माँ अपने बच्चे के खाने में सब्जियां छुपा के ब्लेंड करके ऐड कर देती है ना, ताकि टिड्डे को पता ना चले कि उस खाने में सब्जी है। तो इसी तरह से इन लोगों ने अपने मजहब के, अपने खुदा के रूल्स को ऐसे ट्विस्ट किया हुआ है और इनको इस तरह से तोड़ते हैं कि इनके खुदा को पता ना चले। ये लोग अपने खुदा को आउटस्मार्ट करने की कोशिश करते हैं। तो जो लोग अपने खुदा को धोखा देने के तरीके निकाल सकते हैं, वो लोग भला क्यों किसी पर रहम करेंगे। ये देखो, On Shabbos, I am not allowed to turn on or off a light, but I can use this Shabbos lamp by simply lifting the shade or closing it because I am doing it manually. शबत में इन्हें किसी भी किस्म की लाइट जलाने की, बुझाने की ममानियत है। ये बिजली नहीं यूज कर सकते, ना कैंडल्स जला सकते हैं, ना बुझा सकते हैं। किसी भी किस्म की लाइट को ऑपरेट नहीं कर सकते। अगर कोई लाइट शबत से पहले की जल रही है तो ठीक है, लेकिन उसको एडजस्ट भी नहीं कर सकते। चाहिए तो ये कि ये लोग अपने खुदा की बात माने और उस दिन लाइट ऑपरेट ना करें, लेकिन अपने खुदा को चकमा देने के लिए इन्होंने ऐसे लैंप निकाले हैं जो हाथ लगाने से ऊपर और नीचे हो जाते हैं। अलग बात है कि ये वाला लैंप भी बिजली से ही चल रहा है, इसको भी ऑपरेट नहीं करना चाहिए, लेकिन लूप होल तो निकाल लिया ना। I cover my hair with hair because I'm a married woman. इनकी औरतें शादी के बाद अपने बाल अपने शोहरों के अलावा किसी को नहीं दिखाती। सेम कॉन्सेप्ट है जैसे हमारे यहाँ महरम और नामहरम का। हमारी तरह कई रीजन है कि ब्यूटिफिकेशन सिर्फ शोहर के लिए होनी चाहिए, लेकिन क्यों ना खुदा को चकमा दिया जाए और अपने बालों को हम किसी और के बालों के साथ छुपा लें। टेक्निकली स्पीकिंग औरत के अपने बाल तो विजिबल नहीं है। बेशक विग औरत को मजीद खूबसूरत बना सकती है, लेकिन खुदा को क्या पता चलना है। On Shabbos, I am not allowed to cook, and so I add hot water into 2 different vessels before adding my tea bag to make sure that the water is not hot enough to be classified as cooking. शेबल को कुकिंग अलाउ नहीं होती, कुछ बॉईल नहीं कर सकते, गरम नहीं कर सकते, आग पर या इवन इलेक्ट्रिक स्टोव भी यूज नहीं कर सकते, क्योंकि रिमेम्बर लाइट यूज करना भी मना है। तो उसका लूप होल ये है कि पानी गरम कर लो, हालांकि पानी भी बिजली या आग से ही गरम होना है, फिर उसको 2 बार कप चेंज करके दूसरे कप्स में ट्रांसफर करो और टी बैग्स डालो और अपने खुदा को धोखा दे दो कि नहीं हमने तो ठंडे पानी में चाय बनाई है, हमने तो पानी गरम नहीं किया। Can you believe these people? On Passover, I'm not allowed to eat bread. I'm not even allowed to own it, but I can sell it to somebody not Jewish, and after the holiday is over, I can buy it back. पासओवर में इनको कोई भी फर्मेंटेड खाना घर में या उनकी मलकियत में रखना मना है, जैसे ब्रेड या केक वगैरह जिसमें फर्मेंटेशन यूज की गई हो। तो होना तो ये चाहिए कि पासओवर से एक दिन पहले अपने सारे ब्रेड वगैरह घरों से निकाल के जाया कर दें, जला दे, फेंक दें, लेकिन लूप होल तो आएगा ना। तो दोबारा से वापस अपना ब्रेड खरीदने की नीयत से ये किसी नॉन ज्यू बंदे को ब्रेड बेच देते हैं, ताकि ब्रेड घर से भी निकल जाए और ऑनरशिप भी ना रहे और माली नुकसान भी ना हो। और जब पासओवर का हफ्ता खत्म हो जाता है तो ये लोग वही ब्रेड वापस खरीद देते हैं। इनके खुदा को क्या पता चलना, ये पता नहीं यार, ये किस खुदा को अपना रब मानते हैं जो दिलों के भेद तभी नहीं जानता। मेरा रब तो नियतों को भी जानता है, मैंने आके क्या सोचना उसको तो ये भी पता है। जो लोग ये समझते हैं कि वो इतने स्मार्ट हैं कि वो अपने खालिक को चकमा दे सकते हैं, तो भाई ऐसे बददिमाग लोगों का क्या ही चीज दुनिया में फसाद मचाने से रोक सकती है। एक और मजे की प्रैक्टिस बताती हूँ कि इन्होंने कोई वावी गुनाह करनी है तो साल में इनका एक ऐसा दिन आता है, काफी जालिमाना प्रैक्टिस है। अब क्योंकि ये लोग कर रहे हैं तो ठीक है, मुसलमान ऐसा कुछ करते होते तो पूरी दुनिया की ममता जाग जाती। इन लोगों को जब अपने गुनाह मिटाने होते हैं तो ये लेते हैं एक चिकन, आदमी के लिए मुर्गा
عورت کے لیے مرغی. یہ مرغا اس بندے کے سر سے 3 دفعہ پھیرا جاتا ہے. زندہ مرغی اس بندے کے سر پہ پھیرا جاتا ہے جس کو اپنے گناہ مٹوانے ہوتے ہیں. اس سے یہ ہوتا ہے کہ انسان کے گناہ اس مرغی کے اندر ٹرانسفر ہو جاتے ہیں. پھر اس چکن کو ٹانگوں سے پکڑ کر گھما گھما کے دیوار پر مار مار کے پٹخ پٹخ کے اس کو مار دیا جاتا ہے. اور جب وہ چکن مر جائے تو اس کا گوشت چیریٹی کے لیے دے دیا جاتا ہے. اٹس سو ڈیم کیوٹ. اپنے کیے ہوئے گناہ چکن پر ڈالو, چکن کو پٹخ پٹخ کے مار دو اور پھر وہ گنہگار چکن غریبوں میں کھلا دو. شاید اسی لیے غزہ کے لوگوں کو کھلے دل کے ساتھ ٹارچر کرتے ہیں, کیونکہ دنیا میں مرغیوں کی کوئی کمی نہیں ہے. گناہ کیے جاؤ, مرغیاں ماری جاؤ. جس دن یہ سب ہوتا ہے اس دن کو یوم کپر کہتے ہیں. مطلب ہم لوگوں سے کیا امید کی جا سکتی ہے جو قوم موسیٰ علیہ السلام کے کوہ طور پر جانے کے بعد, معجزے دیکھنے کے بعد, اپنی آنکھوں سے نشانیاں دیکھنے کے بعد پھر سے بچڑے کی عبادت کرنے میں لگ جاتے ہیں. ان کو دیکھ لو, ایک طرف کہتے ہیں کہ we love peace اور دوسری طرف کہتے ہیں کہ we have to kill them. Have to kill all of them. We love peace. اس سے زیادہ ہپوکریسی دیکھیے کہ تم لوگوں نے کہ ایک کرمنل یہ بولے کہ مجھے کرائمز پسند نہیں ہے. ہمارے مسلمانوں کو موت پڑتی ہے بوائے کاٹ کرنے سے. آلٹرنیٹیوز بھی موجود ہیں لیکن پیسہ پھر بھی اسرائیل کو دیے جا رہے ہیں. یہ عورت جس کی تم ویڈیوز دیکھ رہی ہو, یہ کہتی ہے کہ اس کے گرینڈ پیرنٹ ہولوکاسٹ سروائیور تھے. جرمنی نے جو کچھ یہودیوں کے ساتھ کیا تھا اس پر اس کے گرینڈ پیرنٹس نے جرمن پروڈکٹس کا کمپلیٹ بوائے کاٹ کر دیا تھا. Growing up, my grandparents boycotted anything that was made in Germany. They refused to give their money to a country that literally killed their friends, family, and community. اتنی بیسک عقل ہمارے دماغوں میں نہیں پڑ رہی کہ اس کو پیسہ نہیں دینا جو ہمارا نقصان کرتا ہے. اتنے بڑے بڑے سیلیبریٹیز یونیلیور, KFC وغیرہ پروموٹ کر رہے ہیں. اینڈ اٹس سو ڈیم ڈسگسٹنگ. یہ وہ لوگ ہیں جو اپنے خدا کو چکما دینے پر یقین رکھتے ہیں. اور پوری ویڈیو میں نے اس لیے ان کے لیے ان کا خدا کا لفظ یوز کیا ہے کیونکہ آئی جینوئنلی ڈاؤٹ کہ ان لوگوں کو اللہ کا صحیح انٹروڈکشن بھی ہے. یہ کام مسلمان نہیں کرتے. ایٹ لیسٹ کہ روزے کے دوران اگر بھوک زیادہ لگ جائے تو گھڑیاں آگے کر کے مغرب کے ٹائم لے آؤ اور پھر کہو مغرب کا وقت ہو گیا ہے, روزہ افطار کر لو. یہ مکاریاں انہی لوگوں میں پائی جاتی ہیں. اللہ نے بار بار ان کے مکر کا بتایا ہے. یہودی وہی یہودی ہیں جو کہ ہزاروں سالوں پہلے تھے. سورہ الاعراف میں اللہ تعالیٰ نے وہ واقعہ بتایا نا جب بنی اسرائیل کو اللہ تعالیٰ نے شبت کے دن مچھلیاں پکڑنے سے منع کیا تھا, لیکن بنی اسرائیل نے تب بھی لوپ ہول ڈھونڈ لیا تھا. اس دن یہ ایکٹیولی مچھلیاں تو نہیں پکڑتے تھے لیکن فش نیٹ ڈال کے بیٹھ جاتے تھے تاکہ مچھلیاں اس میں خود ہی پھنس جائیں. انہوں نے اللہ کو آؤٹ سمارٹ کرنے کی کوشش تو کی تھی لیکن پھر اللہ کا عذاب آیا تھا. نافرمان بندر بن گئے تھے. یہ واقعہ قرآن میں موجود ہے اور اس سے زیادہ بڑا کیا ثبوت ہوگا قرآن کے سچا ہونے کا. یہ لوگ آج بھی ایگزیکٹ وہی حرکتیں کر رہے ہیں جو قرآن میں مینشنڈ ہیں. آج بھی یہ ویسی کے ویسے ہی ہیں, کٹر انپولوجیٹک رائٹ آن دیئر سسٹم. پر مسلمان وہ مسلمان نہیں ہیں جو کہ 1400 سال پہلے تھے. اب والے تو پوری دنیا کو خوش کرنا چاہتے ہیں, اپولوجیٹک ہیں, پولیٹیکلی کریکٹ ہیں, پیسفل ہیں, ڈرتے ہیں. ڈر ڈر کے یہ حال ہو گیا کہ دنیا میں ٹکے کی عزت نہیں رہی. اور ان کو دیکھو یار, ایکسٹریمسٹ ہو کے بھی دنیا کو پیروں میں رکھا ہوا ہے. یہ تو کسی کو خوش نہیں کر رہے, یہ تو پولیٹیکلی کریکٹ نہیں ہے, یہ تو پیپل پلیزنگ نہیں کر رہے ہیں. ڈنکے کی چوٹ پہ قتل بھی کر رہے ہیں اور چوریاں بھی کر رہے ہیں, ظلم بھی کر رہے ہیں. یار اپنے اصل میں واپس آؤ, زور پکڑو, لوزروں والی زندگی گزارنا بند کر دو, ووکل ہو جاؤ. کچھ اور نہیں کر سکتے تو یار بوائے کاٹ ہی کر لو, یہ تو کر سکتے ہو نا. خیر تم بتاؤ, تم لوگوں نے یہ والی ویڈیوز پہلے دیکھی تھی, تم اس عورت کو جانتے ہو, یہ کون ہے؟ اگر تمہارے پاس کوئی اور ویڈیوز ہے جن پہ تم چاہتے ہو کہ میں ریئیکٹ کروں تو مجھے نیچے کامنٹس میں لکھو یا مجھے انسٹاگرام پہ میسج کر دو. اور آج کے لیے بس اتنا ہی تھا. میں ملتی ہوں تم سے اگلی ویڈیو میں ایک نئے ٹاپک کے ساتھ.